जम्मू व कश्मीर के जिला बांडीपुरा में वाक़ वुलुर झील जो अपनी कुदरती हुसन से मालामाल है और दुनिया भर में अपनी खूबसूरती के लिए भी जाना जाता है, सियाहों की तवज्जो का मरकज बनने वाला है, जो यहाँ के मुकामी बाशिंदों और बेरोजगार नौजवानों के लिए रोजगार फराहम करने में एक अहम किरदार अदा करेगा। झीली वलुर जिला बांडीपुरा में सियाहत की मैशत को फरोग देने वाली जगह बनने वाली है। जैसा आप जानते हैं कि वुलर जो एशियाज वन ऑफ द लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है और ये हैबिटेट है हमारी माइग्रेटरी बर्ड्स का, जिसको देखने के लिए कई जगहों से टूरिस्ट आते हैं। और इस वुलर लेक में कई तरह के जो मेजर्स लिए जा रहे हैं जो कि इसका रिवाइवल भी कर रहे हैं और साथ ही साथ में इसका ब्यूटिफिकेशन भी कर रहे हैं। उनमें से जो सबसे बड़ा स्टेप लिया गया था वो जो इसका ड्रेजिंग करके, जो हमारा क्रिटिकली सिल्टेड एरिया है 3 स्क्वायर किलोमीटर, उसका ड्रेजिंग करके उसको और बेहतर बनाया गया और वहां पे जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है यानी कि वहां पे पानी रुक सके उस लायक उसको बनाया गया। और उससे ना सिर्फ उसकी ब्यूटी बढ़ी है बल्कि वहां पे वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी बढ़ी है और जब हमारा वाटर लेवल झेलम का राइज होता है तो उसकी वो होल्डिंग कैपेसिटी की वजह से जो हमारा एरिया है उसको फायदा होता है। उसी के साथ साथ हमारा जो नॉन मोटरेबल वॉकवे उसके साथ बन रहा है, जिसको वुलर बुलेवार्ड का भी नाम दिया जा रहा है, जो कि बनियारी वाली साइड से एक वॉकवे बनाया जा रहा है जो कि वुलर जो आने वाले दिनों में वुलर की सर्कम्फ्रेंस को कवर करेगा, वो भी एक बड़ा एम्बिशियस प्रोजेक्ट है। और आप देखेंगे कि उससे एक तो टूरिस्ट अट्रैक्शन भी बढ़ेगी और जो हमारे बर्ड वॉचर्स बहुत सारी जगहों से आ रहे हैं तो वो भी जो उनकी भी एक्टिविटी है वहां पर इंक्रीज हो जाएगी। उसी के साथ साथ जुरिमन साइड पे आप देखेंगे कि अभी ड्रेजिंग का काम चल रहा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की तरफ से और जो ड्रेज्ड आउट मटेरियल है उसी से पार्क्स वहां पे डेवलप किए जा रहे हैं, उसका ब्यूटिफिकेशन किया जा रहा है। जिस तरीके से पहले भी जो ड्रेज्ड आउट मटेरियल है उससे जो डाइक्स बनाई गई वहां पे बर्ड वॉचिंग टावर्स बनाए गए, उसी तरीके से यहां पे भी इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा और बोट वॉकिंग भी यहां पे बनाया जा रहा है जो कि एक डेक की तरह काम करता है हमारे वुलर के ऊपर। और अगर वहां से जो हमारी बोटिंग वगैरह की एक्टिविटीज है वो भी शुरू की जा सकती है। वुकमा के थ्रू कुछ एक बोट्स भी परचेज की गई है और आने वाले टाइम में हमारी ये कोशिश है कि हम वाटर स्पोर्ट्स भी यहां पर इंट्रोड्यूस करवाएं और जो टूरिस्ट है उनके लिए भी बोटिंग और इस तरह की फैसिलिटीज यहां पर अवेलेबल रहे। उसी के साथ साथ जो आसपास का टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको भी अपग्रेड किया जा रहा है। आप जैसे देख सकते हैं कि टूरिस्ट फैसिलिटेशन सेंटर हमारे जो वुलर वेंटेज पार्क है उसी के साथ में बनाया गया है ताकि टूरिस्ट वहां पे आ सकें, वहां पे बैठ सकें और बाकी फैसिलिटीज भी उनको प्रोवाइड की जाएं। उसी तरीके से बाकी जगहों पे भी टूरिस्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव किया जा रहा है। उसी के साथ लोकल लोगों की इन्वॉल्वमेंट से वहां पे होम स्टेज को एक बड़ा बढ़ावा दिया जा रहा है, खासतौर पर जो हमारा सिदरकोट वाला एरिया है, ताकि जो टूरिस्ट आए उनको एक रुकने की जगह मिले और जो लोग हैं उनको भी एक बिजनेस की अपॉर्चुनिटी मिले, वो वहां पे डेवलप किया जा रहा है। और आने वाले टाइम में हम जरूर ये देखेंगे कि हमारा जो वुलर एक बहुत ही सेंट्रल पॉइंट हमारा टूरिस्ट अट्रैक्शन का बन जाएगा और इसी के साथ ये डेवलपमेंटल काम जो है ये इनकी और भी ज्यादा बहुत सारे अंडरवे हैं और वो काम भी इसी तरीके से आगे किए जाएंगे। झीली वलुर एशिया में मीठे पानी की बहुत बड़ी झील है। झीली वलुर की तारीख के साथ अजीब व गरीब दास्तानें भी वाबस्ता है। यहाँ के लोगों का कहना है कि इस झील के नीचे एक शहर आबाद था जो जमाना कदीम में तबाह हो गया। प्रोनी बुजर्ग बुढ़ मे पता क्या अलबत् पारपेतर बुजर्ग हबीब अल्लाह बट ना पत् अक्सर बेशर तम नश बहान तम वा चीज बारे में अस तुम तुम फिर यह क्या ओसमें ब्रो दपान यो नाव सलावत नगर ओसमें वन यह ओसमें शहर खास कर अगर वो मान फिक्र मजा कुन जाए तुम कतरु चीज लबन चाहे हूं दौर या यह दौर कतरु चीज वन लबन यह वन सलावत नगर ये वलरस मेसमें पत् क्या तान अल्लाह ताला बेहतर जाना क्या अल्लाह ताला सिंद तरफ क्या तान मतलब कहर ओसमुत सम पुन अजाब ओनमुत मतलब गुमुत क्या तान बिनु पत् खोतमुत यहाँ यह आब वारिया आब खोतमुत इस यह सलावत नगर सह बुड़मुत पत् पे तम डिब्या ये सब डिब्या पे तब तम ये फिक्र क्रॉल ओसमें सहमुत यह चलमुत पत् आफा दपा वस शो अनगेर मे गाम शो तथा वन दपा तथे वन तम ये तम नाव यूत आब आम मतलब यूत बनाम गर गुम आब सकन दपा तथे वन तम निशान ये तम नाव बंद थाना तमें दूर तम नाव तम तम बंद थाना दपा वन तम शोवस मज मौजूद तो पेम गुमत बिबामुत सोरे पे अल्लाह ताला सी मेहरबानी दपा क्रॉल तमें सात ये तम क्रॉल क्या पे पोत नजर दिसम पे क्या तान यह रुकमुत सब आब मतलब गुमत गरक शहर पत्
یہ ونان پرانی مطلب بزرگ سنم ونان دلیل البتہ سانہ فکر مجھے لایا ہوت ناگ اخ ونان کرال ناگ یہ ناگ پتہ لایا سن ماہی گیر بھم لایا زال وال لایا تتہ نا خطرو چیز اس نان مے باسان آز برو پندہ وہ ور تین اس نا تم چیز ویز خطرو چیز کھالان پتہ ثنان بی آبس بہرحال اہس یہ بوزمت یا ناؤ اصلی سلاوت نگر پتہ گومت مطلب سہلاب آمت یت پتہ سہ ڈبیام سہ شہر تو پتہ گومت سہ گرک سہ پتہ گومت نو پتہ تمہ پہ نو نو بستی باقی چیز اس یت گی تم ڈنگز ونگز وغیرہ آسا تو پتہ آئی نو نو تم تل یت وچ سون تو یت آز ویت چلان و تمہ پہ اللہ تعالیٰ بہتر زانا یت اور تہ گھس انشاء اللہ رحمٰن امی آئی پکان دنیا کائنات امی آئی پکان یہ بوزمت پرن بزرگن نش بوزمت کی امچ علمت اصل سانہ مالین تہ یا بڑبمن تہ مے باسان امچ علمت کی یہ برہم عیامن مز اس کی یہ تواریخ اخ لکھان ہسٹری اخ لکھان یہ اوسمت مطلب یہ اتنا اخ دیو اخ اوسمت ات مزہ تم ونان کشمیری جی پہ ونان یہ اتھ مطلب زیادہ گو سہلاب وہلاب پہ تم ترمت کیا تھا ہوتی ونان جہلم تک تم ترمت کیا تھا سہ لت سی دمت کیا تھا دمت تک دپا چار ہسا پہ درو تپر جہلم درو تپری پہ پتہ درا یت رود گر پہ وغیرہ یم رود یت باقی گومت سور یت نیرت جیلی ولر کا نظارہ بہت دل فریب ہے اگر اس کے کنارے پر کھڑے ہو کر نگاہ ڈالی جائے تو پانی ہی پانی دکھائی دیتا ہے گویا یہ ایک چھوٹا سا سمندر ہے اس کے چاروں طرف پہاڑیاں ہیں جو اس کی خوبصورتی میں اور بھی چار چاند لگاتی ہیں سال 2011 میں ولر مینجمنٹ اینڈ کنزرویشن اتھارٹی قائم کرنے کے بعد سب سے پہلے ولر کی ڈیمارکیشن عمل میں لائی گئی تھی ولر جھیل میں آج کل ڈریجنگ کا کام تیز رفتاری سے جاری ہے حکومت نے ولر کی ڈریجنگ کے لیے ایک ہائی ٹیک مشین بھی کام پر لگائی ہے بانڈی پورہ ضلع جو ہے یہ ڈسٹرکٹ بارہ مولہ سے 2007 میں الگ ہوا ہے اور تب سے جب سے یہ ضلع وجود میں آیا ہے تب سے کافی کام جو چل رہے ہیں جن میں ایک اہم کام جو ہے جو اس کا ولر جھیل کا ڈیسلٹیشن کام اور ایکو ٹوریزم کا کام ہے اس جھیل کے ساتھ قریب قریب 18,000 لوگوں کا لائیولیہڈ جو ہے روزگار جو ہے معاش جو ہے اس پہ منحصر ہے تو جب یہ ولر جھیل کو ہم ٹوریزم کے نقشے سے دیکھیں گے اس کو اس نقشے پہ لائیں گے تو یہ واقعی میں ضلع کی جو ہے معیشت کو کافی ایک فروغ ملے گا اس جھیل میں جو ہے اگر آپ دیکھیں اگر صرف فشر مین کا ہم دیکھیں تو رجسٹرڈ ہمارے پاس 2500 فشر مین ہیں اسی طرح باقی جو یہ سنگاڑے کلیکٹ کرتے ہیں ہمارا کشتی جو چلاتے ہیں اس میں اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں پلس ولر کو جو یہ ایک بین الاقوامی اثاثہ ہے یہاں اس چیز کو دیکھنے کے لیے دور دراز ملکوں سے بھی لوگ آئیں گے ان کے لیے انفراسٹرکچر بلڈنگ ہونا یہاں اس سے ضلع کو کافی معیشت جو ہے اس میں ابھار ملے گا اس سال مقامی و بیرونی ریاستوں سے آئے ہوئے سیاحوں کی ایک بڑی تعداد نے ولر جھیل کا رخ کیا جس سے یہاں کے مقامی باشندوں کو روزگار میں اضافہ بھی دیکھنے کو ملا حکومت و فوج کی جانب سے یہاں پر ہر سال ولر فیسٹیول کے نام سے ایک ایونٹ بھی کیا جاتا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاحوں کو ولر جھیل کی طرف راغب کیا جائے حکومت کی جانب سے ولر جھیل کے ارد گرد ایک نان موٹریبل راستہ بھی بنایا جا رہا ہے کیونکہ یہ جھیل خطے کے لوگوں کی سماجی اقتصادی سطح کو تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے اور اس کی خوبصورتی کو بڑھاوا دینے کے لیے اس کے کئی مقامات پر سبززار پارکیں بھی بنائی جائے گی